अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ कौसर एन न्यूज़ एचडी के साथ और इस वक्त मैं मौजूद हूँ मज़ार काइद के पास, जहाँ पे लोगों का रश देखने में आ रहा है। लोग यहाँ पे 14 अगस्त बहुत जोश व खरोश के साथ मना रहे हैं। बच्चों ने 14 अगस्त की टी शर्ट पहनी हुई है, खवातीन मौजूद है। यहाँ पे एक रश था समय, लोग कोरोना को बिल्कुल भूल गए। सच्ची को उनको अगर याद है तो 14 अगस्त और हमारी आज़ादी का दिन। आइए नाज़रीन आगे बढ़ते हैं और लोगों से उनके ख्यालात जानते हैं। सलाम जी। कैसे हैं भाई? अल्लाह के करम। कहाँ से हैं आप? मैं KPK खैबर पख्तूनख्वा से आया हूँ जी। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून यूथ विंग का जनरल सेक्रेटरी अजीजुद्दीन आरिफ हज़ारा। जी हाँ। आज जश्न आज़ादी के मौके पे क्या कहेंगे आप? बस यही कहेंगे सारी कौम को मेरी तरफ से जश्न आज़ादी मुबारक। पाकिस्तान जिंदाबाद। हेलो। आज दिन आज़ादी है, हम बहुत खुश हैं। पाकिस्तान जिंदाबाद। आज़ादी मुबारक। खैर मुबारक आपको भी। सर पूरी फैमिली के साथ इस वक्त आप मौजूद हैं? इसलिए कि आज जश्न आज़ादी है, इसलिए बच्चों के साथ सेलिब्रेट कर रहे हैं। जी जी जी। यहाँ से कहाँ तक जाएंगे? यहाँ से पहले मैं भी सीबीओ से होके आ गया हूँ, सिर्फ अफसोस हो रहा है कि गेट पे। अस्सलाम वालेकुम। क्या कहेंगे आप इस मौके पे? बच्चे को ग्रीन ग्रीन पहनाया हुआ है। बहुत अच्छा लग रहा है। यहाँ आज़ादी का दिन है, सब लोग खुशियाँ मना रहे हैं, हमें भी अच्छा लग रहा है। आज बहुत मजा आ रहा है, तो बच्चे खुश हैं। पाकिस्तान जिंदाबाद। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं भाई? अल्हम्दुलिल्लाह। क्या कहेंगे इस मौके पे, जश्न आज़ादी के मौके पे? अल्हम्दुलिल्लाह बहुत मजा आ रहा है। पाकिस्तान जश्न आज़ादी का मौका है, बच्चों को भी लाए, एंजॉय कर रहे हैं हम सारे। वालेकुम अस्सलाम। क्या कहेंगे जश्न आज़ादी के इस मौके पे? हम कायदे को मजा रहा है और ये बंद है। 14 अगस्त 1947 को ये आज़ाद हुए हैं। तो आज़ादी है तो आप रोड पे मना ले, कोई मसला नहीं। वो तो मनाए दें क्योंकि मज़ार तो बंद है। और कौन कौन है आपके साथ? ये मेरी फैमिली है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जश्न आज़ादी के मौके पे क्या कहोगे बेटा? कुछ नहीं होता, हम यहाँ पे कायदे आज़म के लिए घूमने आए, मज़ार पे जाने के लिए। कायदे आज़म का मज़ार ही बंद है। कैसे सर आप? अल्लाह का शुक्र है। आज़ादी के इस मौके पे क्या कहेंगे? बस यही जो हमारे बड़ों ने पैगाम दिया है अमन और मोहब्बत का, तो मैं भी यही कहना चाहूँगा तो मिलजुल के रहना चाहिए और इस वबा में गवर्नमेंट का साथ देना चाहिए। थैंक यू जी। तो नाजरीन, लोग बहुत ज्यादा खुश हैं, जोशो खरोश से ये 14 अगस्त मना रहे हैं। बहुत से लोगों को शिकायत है कि कोरोना की वजह से मज़ार के अंदर उनको जाने नहीं दिया जा रहा है। लोग बाहर इस मौके को एंजॉय कर रहे हैं। साइकिलिंग भी हो रही है, लोगों ने अपने गाड़ियों को भी फ्लैग से सजाया हुआ है। बच्चे वगैरह सारे सब रोड पे निकले हुए, SOPs को, कोरोना को बिल्कुल भूल गए हैं वो। तो बहरहाल आज 14 अगस्त का दिन है, जोशो खरोश से मनाया जा रहा है। इसमें मैं चाहूंगी आप एंड तक हमारे साथ रहें और लोगों के ख्यालात और उनकी तैयारियों को हमारे साथ एंजॉय करें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जश्न आज़ादी मुबारक। खैर मुबारक। क्या कहेंगे, बड़े सजदत से निकले आज आप? मैं जश्न आज़ादी के लिए 14 अगस्त के लिए गाड़ी बनाई है अपने पाकिस्तान के लिए। मैं लोगों को यही बोलता हूँ कि कदर करो पाकिस्तान की। ये है तो हम है, ये है, ये नहीं तो हम भी नहीं। मैं ये कहना चाह रहा हूँ लोगों को कि जो भी काम है ईमानदारी से करो, बस झूठ नहीं बोलो, ईमानदारी से काम करो तो हम चाइना से भी आगे हो जाएंगे। बिल्कुल बेशक। चाहिए, हमारा आज़ादी का दिन है और हमें सेलिब्रेट करना चाहिए। ये साइकिलिंग कर रहे हैं, कहाँ तक जाएंगे? साइकिलिंग अभी हमारी रेस है यहाँ से आवारी टावर मेट्रो ट्रैफिक पुलिस की तरफ से। कब स्टार्ट? अभी होने वाली है, बस 10। थैंक यू, थैंक यू।
جی تو ناظرین، اس وقت میں موجود ہوں فیریئر ہال میں. قائد اعظم کے مزار سے ہوتے ہوئے ہم یہاں تک پہنچے ہیں. پورے راستے میں لوگوں نے اپنی سواری کو اور اپنی سائیکل وغیرہ کو، سب چیزوں کو پاکستانی جھنڈوں سے سجایا ہوا تھا. لڑکے اس وقت فل اپنے جوش میں ہیں. یہاں پہ میں جس جگہ موجود ہوں فیریئر ہال میں، یہاں پہ لوگ فوٹوگرافی کے لیے بہت شوق سے آتے ہیں. 14 اگست بہت شان و شوکت سے، جوش و خروش سے منایا جا رہا ہے. دیکھ سکتے ہیں آپ میرے پیچھے یہ پورے جتنے بھی لوگ ہیں اس وقت گرین اور وائٹ لباس کے اندر موجود ہیں. اور میں دکھانا چاہوں گی آپ کو اپنے سائڈ کے سارے ایریے میں کہ کس طرح سے لوگ یہاں پہ چھوٹے بچے بڑے اس وقت موجود ہیں اور صبح سے یہاں ایک جشن کا سما ہے. تو آئیے ناظرین، یہاں پہ ہم لوگوں سے ان کے تاثرات کے بارے میں جانتے ہیں. کیسے ہیں؟ اللہ کا شکر ہے. جشن آزادی خیر مبارک. آپ کیا کہیں گے اس موقع؟ بس گھومنے پھرنے نکلے ہیں اور بہت خوشی ہے کہ 14 اگست کے اللہ تعالیٰ نے ایک اور سال دکھایا ہمیں. بہت خوشی ہے. وعلیکم السلام. اللہ کا کرم. کیا کہیں گے اس موقع کی خوشی ہے؟ کیا کہیں گے؟ کچھ بھی نہیں. وعلیکم السلام. کیسی ہیں؟ ٹھیک ہوں. برتھ ڈے آج جی ہیپی برتھ ڈے. تھینک یو. 14 اگست کے حوالے سے کچھ کہنا چاہیں گے؟ پاکستان زندہ باد. کیا بولوں؟ کب سے ہوئے؟ جشن آزادی خیر مبارک. گرین ہو رہی ہے، کیا کہیں گی 14 اگست کے بارے میں؟ کیا کہوں گی، جشن آزادی کا دن ہے. آج کے دن پاکستان آزاد ہوا تھا، اس کی خوشی میں ہم آج جشن آزادی منا رہے ہوتے ہیں. 74 سال مکمل ہو گئے، 75ویں سال میں ہم پہنچ گئے. لیکن ہمیں سب سے پہلے اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ اپنی خوشی میں جو غریب لوگ ہیں، جو گرین اور وائٹ سوٹ نہیں خرید سکتے، جو ہماری طرح خوشیاں نہیں منا سکتے، ان کا ضرور خیال رکھنا چاہیے. تھینک یو سو مچ. جی جناب، ہم ہر سال جھنڈے بانٹتے تھے، کبھی ہم بیچ بانٹتے تھے، تو ہم نے سوچا اس دفعہ کچھ ڈفرینٹ کریں. اس دفعہ ہم پودے بانٹ رہے ہیں، درخت بانٹ رہے ہیں. ایک درخت آپ کے چینل کے لیے، آپ نے بھی اس درخت ہوگا. تھینک یو سو مچ. تھینک یو. السلام علیکم. وعلیکم السلام بیٹا. جشن آزادی مبارک. خیر مبارک. آپ کو بھی مبارک. اس وقت ہم موجود ہیں مزار قائد کے پاس. کیا کہیں گے آج اس موقع پہ؟ اس موقع پہ یہ کہیں گے جی کہ انشاءاللہ یہ تقریباً دنیا کا سب سے بڑا خوشی کا دن ہے ہمارے مسلمانوں کے لیے اور خاص طور پاکستانیوں کے لیے، کیونکہ یہ ہزاروں لاکھوں قربانیاں دے کے یہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ملک دیا ہے اور اس کی عزت خدمت کرنا یہ ہمارا فرض ہے. آج انشاءاللہ محرم کے باوجود دنیا اتنی جوش و جذبے سے نکلی ہے تو ہمیں بہت خوشی ہے. تو انشاءاللہ ہمیں چاہیے کہ اس کی عزت کرنا، اس کا خیال کرنا، اور خاص طور میں یہ بچوں کو پیغام دوں گا کہ ایسے بھی اس کا خیال کرے. کورونا چل رہا ہے تو تھوڑا سا احتیاط کرے، بہت ضروری ہے. تو پاکستان زندہ باد. کیا کہیں گی 14 اگست کے اس موقع پہ؟ ساری پاکستان کو جشن آزادی بہت مبارک ہو. اس دفعہ ہم نے یہ الگ طریقے سے آغاز کیا ہے. ہم نے کہا کہ پریکٹیکل کرنا چاہیے، جو ماحولیاتی تحفظ جس سے ہو، جو ہمارے پی ایم عمران خان کا ویژن ہے، اس کے لیے ہم نے شجر کاری کی مہم سٹارٹ کی ہے اور امید کرتے ہیں پورے کراچی میں اس کا بہت زبردست امپیکٹ پڑے گا. تھینک یو سو مچ. کیا کہیں گی 14 اگست کے اس موقع کے بارے میں؟ 14 اگست پہ ہم لوگوں نے ٹرینڈ چینج کیا ہے. بجائے اس کے کہ ہم بادیں بانٹیں، ہم پورے بچوں کو پودے بانٹیں تاکہ وہ اپنے ملک کو سرسبز و شاداب کریں. عمران خان کا ویژن ہے پاکستان کو ہرا بھرا کرنا ہے انشاءاللہ. جزاک اللہ. تھینک یو میم. ٹھیک، یہ پاکستان کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں آپ جشن آزادی، کیا فیلنگ ہے؟ بہت اچھی. منائیں گے؟ جی کب تک منائیں گے؟ شام تک؟ پوری رات تک بنائیں گے. ایک نعرہ ہو جائے، پاکستان زندہ باد. تھینک یو. انسان